दोस्तों, सऊदी अरब की फिजाई फौज ने तारीख में पहली बार एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। जिस सऊदी अरब के बारे में लोग कहते थे कि वो पाकिस्तान को आजमाइश में शायद अपने मगरिबी लड़ाका हथियारों से मदद नहीं दे पाएगा और पाकिस्तान सऊदी इत्तेहाद की ताकत अधूरी ही रहेगी, क्योंकि उसकी फिजाई फौज के पास सभी लड़ाका हथियारे यूरोप और अमेरिका के हैं और सऊदी अरब इन हथियारों को जिंदा रखने के लिए उनकी सर्विस, मेंटेनेंस और स्पेयर पार्ट्स के लिए इन्हीं मगरिबी ताकतों का मोहताज है। आज उन सब नजरियात की नफी हुई है और पाक सऊदी इत्तेहाद के सभी मुखालफीन को एक बड़ा और जोरदार जवाब मिला है। आज सऊदी अरब ने सारे वहम दूर कर दिए हैं। सऊदी फिजाइया ने तारीख में पहली बार अपने जदीद तरीन तैयारों यूरोफाइटर टाइफून यूरोप की मदद के बगैर, जी हाँ, यूरोपीय मुल्कों की मदद के बगैर जिन्होंने इसे बनाया है, उनके बगैर 2500 घंटे की फ्लाइट हावर्स पूरे होने के बाद हैवी मेंटेनेंस खुद दी है और खुद ये कारनामा अंजाम दिया है। ये कारनामा पाक सऊदी इत्तेहाद में एक टर्निंग पॉइंट साबित हुआ है। किंग फाहद एयरबेस पर सऊदी अरब ने वो हासिल किया है जिसके लिए यूरोपीय मुल्कों बरतानिया, जर्मनी, इटली और बेल्जियम की यूं समझ लें कि मिन्नत समाजत करना पड़ती थी, क्योंकि यूरोफाइटर टाइफून इन्हीं 4 मुल्कों का बनाया हुआ है और इन्हीं की टेक्नोलॉजी है। दोस्तों, आप कमेंट में जरूर बताएं क्या इस कारनामे में पाकिस्तानी एविएशन के आला ओहदेदारों का भी पसे पर्दा कोई किरदार हो सकता है या नहीं। कमेंट में जरूर बताइएगा, यानी कि लाइव चैट में आप इस हवाले से अपनी राय जरूर दें। आपको क्या लगता है? क्योंकि नाजरीन, सऊदी अरब वो वाहिद मुल्क है जो कि यूरोप के बाहर सबसे बड़ी तादाद में यूरोफाइटर टाइफून तैयारे इस्तेमाल करता है, यानी 72 की तादाद में। लेकिन जब ये तैयारा 2500 घंटे की परवाज पूरी करता था तो फिर इन यूरोपीय मुल्कों से इस तैयारे को सर्विस और मेंटेनेंस दिलवानी पड़ती थी, तब जाकर ये दोबारा उड़ने के काबिल होता था। अब यहाँ पर पाक सऊदी इत्तेहाद के लिहाज से मसला ये था कि पाक सऊदी इत्तेहाद में अगर पाकिस्तान कल इन तैयारों को इस्तेमाल करता तो ऐन मुमकिन था कि जब पाकिस्तानी पायलट इन तैयारों को उड़ाते या उन्हें उड़ाना पड़ जाता तो ये मुमालिक इन तैयारों में पाकिस्तानी पायलटों पर कोई एतराज उठा सकते थे या शायद सऊदी अरब को दबाव में लाने के लिए इनकी सर्विस और मेंटेनेंस से भी हाथ खींच सकते थे। और ऐसे में सऊदी अरब के ये 72 यूरोफाइटर टाइफून लड़ाका तैयारे जिन पर अरबा डॉलर सऊदी अरब ने खर्च किए हैं, इन सब को ग्राउंड भी करना पड़ सकता था। लिहाजा अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि सऊदी अरब ने कर दिखाया है। याद रहे नाजरीन के पाकिस्तानी F-16 तैयारों के मामले में भी पाकिस्तान को किसी ज़माने में ये मुश्किल दरपेश थी, लेकिन अब पाकिस्तान खुद ये काम कर लेता है और तुर्की तो बड़े पैमाने पर इसका सेटअप बना चुका है। यहाँ तक कि F-16 के मामले में तुर्की और पाकिस्तान 10 कदम आगे निकल चुके हैं। F-16 तैयारों की असली ताकत उसका BVR मिसाइल होता है, जो कि बहुत से मुल्कों को अमेरिका ने दिया ही नहीं है। जैसे कि मिस्र और इराक के पास F-16 तो है लेकिन BVR मिसाइल नहीं है। लेकिन तुर्की F-16 के लिए 2024 में खुद BVR मिसाइल बना चुका है, जिसे F-16 पर लॉन्च करके टेस्ट भी किया जा चुका है। याद रहे कि पाकिस्तान को जो BVR मिसाइल अमेरिका ने दिए थे F-16 के लिए वो थे AIM-120 AMRAAM। उनकी रेंज 130 से 140 किलोमीटर बताई जाती है, जबकि अमेरिका खुद 170 किलोमीटर का BVR मिसाइल भी बना चुका है। बात सोर्सेस कह रहे हैं कि 200 प्लस किलोमीटर भी अमेरिका बना चुका है या बना रहा है, लेकिन ये मिसाइल अमेरिका खुद इस्तेमाल करता है। लेकिन तुर्की ने जो कॉकडागन BVR मिसाइल बनाया है
اس کی رینج 150 سے 170 کلومیٹر کے قریب بتائی جاتی ہے اور اسے ٹیسٹ بھی کیا جا چکا ہے، F-16 سے لانچ کر کے اسے پرکھا بھی جا چکا ہے اور اس کی جو رینج ہے وہ 150 سے 170 کلیم کی جاتی ہے۔ لہٰذا پاکستان اور سعودی عرب اپنے فضائی بیڑے میں شامل مغربی ٹیکنالوجی کے ہتھیاروں اور لڑاکا طیاروں پر اب تیزی سے اپنا کنٹرول مضبوط بناتے جا رہے ہیں اور الحمدللہ اس میں کامیاب بھی ہو رہے ہیں، جو کہ خوشی کی بات ہے۔ اور آج سعودی عرب نے کنگ فہد ایئر بیس پر تاریخ رقم کی ہے۔ آپ بھی کامنٹ سیکشن میں اور چیٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا۔ دوستو، سعودی عرب کی فضائی فوج نے تاریخ میں پہلی بار ایک بڑا کارنامہ انجام دیا ہے۔ جس سعودی عرب کے بارے میں لوگ کہتے تھے کہ وہ پاکستان کو آزمائش میں شاید اپنے مغربی لڑاکا طیاروں سے مدد نہیں دے پائے گا اور پاکستان سعودی اتحاد کی طاقت ادھوری ہی رہے گی، کیونکہ اس کی فضائی فوج کے پاس سبھی لڑاکا طیارے یورپ اور امریکہ کے ہیں اور سعودی عرب ان طیاروں کو زندہ رکھنے کے لیے ان کی سروس، مینٹیننس اور سپیئر پارٹس کے لیے انہی مغربی طاقتوں کا محتاج ہے۔ آج ان سب نظریات کی نفی ہوئی ہے اور پاک سعودی اتحاد کے سبھی مخالفین کو ایک بڑا اور زوردار جواب ملا ہے۔ آج سعودی عرب نے سارے وہم دور کر دیے ہیں۔ سعودی فضائیہ نے تاریخ میں پہلی بار اپنے جدید ترین طیاروں یورو فائٹر ٹائفون یورپ کی مدد کے بغیر، جی ہاں، یورپی ملکوں کی مدد کے بغیر جنہوں نے اسے بنایا ہے، ان کے بغیر 2500 گھنٹے کی فلائٹ ہاورز پورے ہونے کے بعد ہیوی مینٹیننس خود دی ہے اور خود یہ کارنامہ انجام دیا ہے۔ یہ کارنامہ پاک سعودی اتحاد میں ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا ہے۔ کنگ فہد ایئر بیس پر سعودی عرب نے وہ حاصل کیا ہے جس کے لیے یورپی ملکوں برطانیہ، جرمنی، اٹلی اور بیلجیم کی یوں سمجھ لیں کہ منت سماجت کرنا پڑتی تھی، کیونکہ یورو فائٹر ٹائفون انہی 4 ملکوں کا بنایا ہوا ہے اور انہی کی ٹیکنالوجی ہے۔ دوستو، آپ کامنٹ میں ضرور بتائیں کیا اس کارنامے میں پاکستانی ایویشن کے اعلیٰ عہدیداروں کا بھی پس پردہ کوئی کردار ہو سکتا ہے یا نہیں؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، یعنی کہ لائیو چیٹ میں آپ اس حوالے سے اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیونکہ ناظرین، سعودی عرب وہ واحد ملک ہے جو کہ یورپ کے باہر سب سے بڑی تعداد میں یورو فائٹر ٹائفون طیارے استعمال کرتا ہے، یعنی 72 کی تعداد میں۔ لیکن جب یہ طیارہ 2500 گھنٹے کی پرواز پوری کرتا تھا تو پھر ان یورپی ملکوں سے اس طیارے کو سروس اور مینٹیننس دلوانی پڑتی تھی، تب جا کر یہ دوبارہ اڑنے کے قابل ہوتا تھا۔ ہمارے اس پاکستان اور عالمی دفاعی خبروں کے چینل کو سپورٹ کیجئے، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن دبائیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، امت مسلمہ پائندہ باد۔